बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सजदे में सर रख कर ये आयत करीमा पढ़ लेना। सर उठाने से पहले बड़ी से बड़ी हाजत पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह। हर मकसद में कामयाबी मिल जाएगी, बल्कि एक लफ्ज़ में कहा जाए तो ज़िंदगी बदल जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आज की यह वीडियो तोहफ़ा देने वाली है उन लोगों के लिए जिन लोगों की कोई अधूरी हाजत रहे लेकिन हो नहीं पा रही पूरी। जिन लोगों का कोई अधूरा काम है वो पूरा नहीं हो रहा है। जो लोग किसी मुश्किल में फंसे हुए हैं, किसी अपने काम को पूरा करना चाहते हैं या अपनी दिली हाजत को पूरा करना चाहते हैं, लेकिन उनकी दुआ बारगाह परवरदिगार में कबूल नहीं हो रही है, तो आज उन लोगों के लिए हम एक ऐसा आज़माइशन वजीफ़ा लेकर आए हैं। ये कुरान मजीद की बरकत ऐसी सूरत मुबारक है जो पूरी की पूरी सूरह दुआ है, यानी कि पूरी की पूरी सूरत को अल्लाह तबारक व तआला ने दवा बनाकर भेजा है। और जब यह सूरह मुबारक नाजिल हुई थी तो शैतान अपने सर पर कंकड़ और पत्थर डाल रहा था, पागलों की तरह रो रहा था, चीख रहा था, चिल्ला रहा था, क्योंकि उसको पता चल गया था कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदे को ऐसी सूरह मुबारक अता फरमाई है जो पूरी की पूरी दुआ है, जिसमें हर दर्द की दवा है, हर मर्ज़ की शिफा है और हर मकसद में कामयाबी की दुआ है। तो मोहतरम नाज़रीन, आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला सजदे में सूरह मुबारक को पढ़कर आप हज़रात अल्लाह तबारक व तआला से जो भी दुआ करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ बारगाह इलाही में कबूल हो जाएगी। आप चाहें आप हज़रात किसी भी मकसद के लिए दुआ करें, चाहे आप हज़रात औलाद के लिए दुआ करें, चाहे आप अपने लिए या अपनी औलाद के लिए अच्छे रिश्ते की दुआ करें, चाहे आप हज़रात गुर्बत ख़त्म होने की दुआ करें, चाहे आप हज़रात कारोबार के लिए दुआ करें, चाहे आप कर्ज से निजात के लिए दुआ करें, या आप हज़रात किसी और बड़े मकसद के लिए दुआ करें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह मुबारक की बरकत से एक हाजत नहीं, सैकड़ों हाजत नहीं, बल्कि हज़ारों हाजत हैं इस मुबारक की बरकत से हो जाएंगी। लेकिन मोहतरम नाज़रीन, इस वजीफ़े को, इस अमल को आपको बिल्कुल इसी तरीके से करना है जिस तरीके से हम आप हज़रात को बताने वाले हैं। अगर आप हज़रात इस तरीके से तब्दीली कर देंगे, आप हज़रात किसी और तरीके से पढ़ेंगे, तो फिर इस वजीफ़े का आपको कोई भी फ़ायदा हासिल नहीं होगा, इस वजीफ़े का कोई भी असर नहीं होगा। इसलिए बिल्कुल इसी तरीके से पढ़ें जिस तरीके से हम आपको बताते हैं। तो आप हज़रात ये वजीफ़ा किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं और किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको ये वजीफ़ा नमाज के बाद ही पढ़ना है। किसी भी नमाज के बाद आप हज़रात पढ़ सकते हैं। तरीका यह है, जब आप हज़रात नमाज से फ़ारिग हो जाएं, सलाम फेरने के बाद आपको दुआ नहीं करना है। दुआ से पहले ही इस वजीफ़े को पढ़ लेना है। इसके बाद में आपको दुआ करना, तो जैसे ही आप नमाज मुकम्मल करें, सलाम फेर दें, तो सलाम फेरने के बाद आपको पहले तो 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद पाक आप जो भी पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। 3 मरतबा कोई भी दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको सजदे में चले जाना है। जिस तरीके से मर्द नमाज़ पढ़ते हैं तो मस्जिद में पढ़ते हैं, तो मस्जिद में ही बैठे बैठे ही इस अमल को कर लें। ख़वातीन वो अपने घर पर नमाज़ पढ़ा करती हैं तो अपने घर पर ही इस वजीफ़े को पढ़ लें। तो नमाज से फ़ारिग होने के बाद, सलाम फेरने के बाद 3 मरतबा कोई भी दुरूद पाक पढ़ने के बाद सजदे में चले जाना। जिस तरीके से नमाज़ों में सजदा करते हैं उसी तरीके से सजदे में चले जाना, और सजदे की हालत में आपको सूरह फातिहा पढ़ना है। और इस तरह से पढ़ना है कि जब आप हज़रात इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आयत पर पहुँचेंगे तो ये आयत मुबारक आपको 21 मरतबा दोहराना है और पूरी सूरह मुबारक को सिर्फ़ 1 मरतबा पढ़ना है। हम 1 मरतबा आपको पढ़कर भी बता देते हैं। इस तरह से पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, अर्रहमानिर्रहीम आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वद्दालीन। आयत मुबारक को 21 मरतबा पढ़ना। इस तरह से पढ़ें, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इस तरह से ये हमने 3 मरतबा पढ़नी है, लेकिन आपको ये आयत मुबारक 21 मरतबा पढ़ना है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद
چاہتے ہیں مانگتے ہیں اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگتا ہے تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ غیبی مدد عطا فرماتا ہے۔ جی ہاں محترم ناظرین، جو شخص کبھی رسوا نہیں ہوتا، کبھی محروم نہیں ہوتا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگتا ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ حضرات جب 21 مرتبہ پڑھ لیں یا قنودو یا قنستین، اس کے بعد میں آپ کو آگے پڑھنا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اس طریقے سے آپ کو صرف ایک ہی مرتبہ پوری فاتحہ پڑھنا ہے، یعنی کہ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اور وہ آیت کریمہ یا قنودو یا قنستین 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ کو سجدے سے سر اٹھا لینا ہے اور بچوں کی طرح رو رو کر گر گڑا کر اپنی حاجت کے لیے، اپنے ادھورے مقصد کے لیے، اپنے بگڑے ہوئے کاموں کے لیے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ جیسے ہی آپ حضرات دعا کریں گے آپ کی تقدیر بدلنا شروع ہو جائے گی۔ میرا رب آپ کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جو تبارک و تعالیٰ سے آپ نے مانگی ہے۔ لیکن محترم ناظرین، ایک بات کا آپ خاص خیال رکھیں، میری طرف سے اس وظیفے کی اجازت صرف ان لوگوں کو ہے جو لوگ جائز مقصد کے لیے اس وظیفے کو پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن جو لوگ ناجائز مقصد کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، مثال کے طور پر کسی کو اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، اس سے کوئی غلط کام کروانا چاہتے ہیں، یا کسی کا نقصان کرانا چاہتے ہیں، یا کسی کے لیے بد دعا کرانا چاہتے ہیں، یا کسی کو کوئی تکلیف پہنچانا چاہتے ہیں، تو پھر ان کے لیے یہ وظیفہ ہرگز میری طرف سے اجازت نہیں ہے۔ میری طرف سے صرف انہی کو اجازت ہے جو اپنے لیے اچھا چاہتے ہیں، اپنا بھلا کرنا چاہتے ہیں، یا دوسروں کا بھلا کرانا چاہتے ہیں۔ اور محترم ناظرین، یہ تو ہو گیا حاجت کے لیے، لیکن اگر آپ بیماریاں ختم کرنے کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، جسمانی سکون کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو سجدے میں جانے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ نماز کے بعد آپ حضرات اسی طریقے سے یہ وظیفہ پانی پر پڑھ لیں۔ پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، یا قنودو یا قنستین پہ والی آیت 21 مرتبہ پڑھیں اور اسی طرح مکمل کریں۔ سورہ فاتحہ جس طرح سے ہم نے بتائی ہے، پڑھنے کے بعد آپ پانی پر دم کریں اور مریض کو پلائیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت جلد مریض کو شفا مل جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی بیماریوں اور پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے گا۔ اب آپ حضرات سوچ رہے ہوں کہ یہ عمل کتنے دن تک پڑھنا ہے۔ تو ناظرین، کوئی بھی عمل ہو اس کی مقدار کوئی آپ حضرات اگر آپ کو مقدار کے مطابق فائدہ نہ ہو تو یعنی کہ کوئی عمل ہے 7 دن کا ہے، لیکن 7 دن میں آپ کو فائدہ نہیں مل رہا ہے، آپ کا کام پورا نہیں ہو رہا ہے، تو آپ حضرات اس عمل کو تب تک پڑھتے رہنا تب تک آپ کا کام وہ پورا نہ ہو جائے، آپ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو جائیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دیر سے ہی صحیح لیکن آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی، آپ کے بگڑے کام بنیں گے، ادھورے کام پورے ہوں گے۔ یہی تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک شیئر ضرور کیجیے گا، اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اسی طرح کی ویڈیو ہم آپ کے لیے لے کر آتے لیں گے، تب تک کے لیے آپ اپنا دھیان رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔